भारत में मनमोहन सिंह को हादसाती वजीर आजम कहा जाता था और ये बात दुरुस्त भी थी। मनमोहन आम भारतीय शहरी से दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के वजीर खजाना बन गए थे, लेकिन ये कभी वजीर आजम भी बनेंगे ये उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। क्यों? इसकी दो बड़ी वजूहत थी। पहली वजह उनका सिख होना था। 1984 में इंदिरा गांधी को उनके सिख सिक्योरिटी गार्ड ने कत्ल कर दिया था, जिसके बाद दिल्ली में सिखों का कत्लेआम शुरू हो गया था। इससे कबल इंदिरा गांधी ने सिखों के मुकद्दस इबादत गाह गोल्डन टेम्पल पर फौज चढ़ा दी थी। लिहाजा नेहरू खानदान सिखों को नापसंद करता था और सिख नेहरू फैमिली और कांग्रेस से नफरत करते थे। लिहाजा इन हालात में कांग्रेस की तरफ से किसी सिख को वजीर आजम बनाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। दूसरा, वजारत उज़्मा तवील अरसे से नेहरू फैमिली में रही थी। राजीव गांधी के बाद उनका साहिबजादा राहुल गांधी तैयार था, चुनाचे किसी दूसरे को वजीर आजम क्यों बनाया जाता। लेकिन कांग्रेस की सरबराह सोनिया गांधी ने 2004 में इलेक्शन जीतने के बाद अचानक मनमोहन सिंह को कोलिशन गवर्नमेंट का वजीर आजम नामजद कर दिया, जिसने मनमोहन सिंह के साथ साथ पूरे भारत को हैरान कर दिया। यूं सरदार जी हादसाती तौर पर वजीर आजम बन गए। आज जब 2004 की भारतीय सियासत का तजिया किया जाता है, तो मौर्ख ये मानने पर मजबूर हो जाता है कि राहुल गांधी की उम्र उस वक्त महज 34 साल थी। सोनिया गांधी का ख्याल था राहुल गांधी कम उम्र और ना तजर्बाकारी की वजह से कोलिशन गवर्नमेंट नहीं चला सकेगा। दूसरा, उनका ख्याल था वो और उनका बेटा पार्टी संभालेंगे, अगले इलेक्शन में अक्सरियत हासिल करेंगे और यूं नेहरू फैमिली का इक़्तिदार नेहरू फैमिली को वापस मिल जाएगा। लेकिन सोनिया गांधी का यह मंसूबा कामयाब ना हो सका और राहुल गांधी वजीर आजम ना बन सका। बहरहाल, हम अब असली इशू की तरफ आते हैं। मनमोहन सिंह ने 22 मई 2004 को इक़्तिदार संभालते ही अपने सेक्रेटरी को 10 लोगों की लिस्ट दी और हुक्म जारी किया कि ये लोग जिस वक़्त चाहें मुझसे मिल सकते हैं और फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं। सेक्रेटरी फ़हरिस्त देखकर हैरान रह गया, क्योंकि इसमें भारत के 10 टॉप बिज़नेसमैनों के नाम थे। उस ज़माने में पाकिस्तान की तरह इंडिया में भी सनतकारों और बिजनेसमैनों को अच्छा नहीं समझा जाता था। उन्हें पैसे का पूत कहा जाता था और सियासतदान बिलखुसूस वज़ारा उनसे मुलाकात से कतराते थे। सेक्रेटरी ने अदब से समझाने की कोशिश की, सर, इससे आप पर बहुत इल्ज़ामात लगेंगे। मनमोहन सिंह ये सुनकर हंसे और फिर बोले, भारत को भारत ये बिजनेसमैन बना रहे हैं, ये हमारे मोहसिन हैं। ये अगर काम नहीं करेंगे तो आपको तनख्वाह मिलेगी और ना मुझे, और ना आम आदमी पेट भरकर खाना खा सकेगा। चुनाचे भारत के वजीर आजम के दरवाजे अपने मोहसिनों के लिए हमेशा खुले रहने चाहिए। इस हुक्म के बाद वजीर आजम अगले 10 साल 10 बड़े बिजनेसमैनों के लिए हमेशा दस्तयाब रहे। लिहाजा हमें यह मानना होगा, आज अगर भारत दुनिया की बड़ी मुआशी ताकत है या इसमें 334 बिलियनर्स हैं, तो ये मनमोहन सिंह के इस छोटे से फैसले का नतीजा है। ये फैसला अचानक नहीं हुआ था। मनमोहन सिंह ने 1992 में पहली बार वजीर खजाना की हैसियत से शाइनिंग इंडिया का प्रोजेक्ट शुरू किया था। उसने अपनी मईशत को लिबरल बनाया था, सनतों को प्राइवेट सेक्टर के हवाले किया था और इसका फल आज नरेंद्र मोदी और भारत के लोग खा रहे हैं। मनमोहन सिंह हकीकतन एक विजनरी इंसान थे। चकवाल के करीब गांव में पैदा हुए। 1947 में बलवाइयों ने उनके दादा को कत्ल कर दिया। ये उस वक्त 15 साल के लड़के थे। ये वाकया उनके जहन में बैठ गया और पूरी जिंदगी नहीं निकल सका। उनका खानदान भारत निकल मकानी पर मजबूर हुआ। शुरू की ज़िंदगी बहुत कठिन थी, मगर खानदान मेहनत करता रहा। मनमोहन सिंह ने पूरी ज़िंदगी स्कॉलरशिप पर तालीम हासिल की, ऑक्सफोर्ड में तालीम हासिल की, बैनुल अक़वामी इदारों में काम किया। 1970 की दहाई में भारत वापस आए और कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की वजारत में काम शुरू कर दिया। चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र बने, इंडियन रिजर्व बैंक के गवर्नर रहे और प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन बने। ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी, लेकिन 1991 में उनकी ज़िंदगी में मेजर शिफ्ट आई। नरसिम्हा राव वज़ीर आज़म बन गए। भारत उस वक्त शदीद मुआशी मसाइल का शिकार था और वज़ीर आज़म को एक ऐसा वज़ीर ख़ज़ाना चाहिए था जो आउट ऑफ बॉक्स सोच सके, और उस वक्त पूरे सिस्टम में मनमोहन सिंह से बेहतर कोई शख्स दस्तयाब नहीं था। लिहाजा नरसिम्हा राव ने उन्हें वज़ीर ख़ज़ाना बना दिया। मनमोहन सिंह ने यह पेशकश सिर्फ एक शर्त पर कबूल की, और वो ये थी कि वज़ीर आज़म उन्हें उनकी मर्ज़ी से काम करने देंगे। ये शर्त मान ली गई। उस ज़माने में मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। मियाँ साहब ने 2 काम शुरू किए थे। मोटरवे बनाने का ऐलान किया था और मईशत की लिबरलाइजेशन शुरू की थी। मनमोहन सिंह को ये अप्रोच अच्छी लगी। उस वक्त जे एन दीक्षित पाकिस्तान में इंडियन हाई कमिश्नर थे। मनमोहन सिंह ने उन्हें दिल्ली बुलाया और पाकिस्तान में होने वाली मुआशी इस्लाहात पर ब्रीफिंग ली। उस ज़माने में पाकिस्तान और भारत दोनों के फॉरेन रिजर्व $2 अरब थे। यानी भारत के ख़ज़ाने में भी $2 अरब थे
اور پاکستان کے پاس بھی $2 ارب تھے۔ منموہن سنگھ ایک دن دونوں ملکوں کی بیلنس شیٹ لے کر وزیر اعظم کے پاس چلے گئے اور ان کو بتایا، ہم سے 6 گنا چھوٹا ملک معیشت میں ہمارا مقابلہ کر رہا ہے اور یہ ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ وزیر اعظم نے ان سے اس کا حل پوچھا۔ منموہن سنگھ کا جواب تھا، ہمیں بھارت کا ایک ایسا معاشی آئین بنانا ہوگا جسے کوئی چھیڑ نہ سکے۔ ان کا کہنا تھا، ہمیں اپوزیشن، فوج، بیوروکریسی اور چیف جسٹس کو اکٹھا بٹھا کر ایک ایسا فارمولہ بنانا چاہیے جس میں اگلے 20 سال تک کوئی تبدیلی نہ کی جا سکے۔ ہم پھر ترقی کر سکیں گے، ورنہ ہم 1 ارب لوگوں کی روٹی پوری نہیں کر سکیں گے۔ نرسیما راؤ کو یہ بات ٹھیک لگی، چنانچہ انہوں نے انہیں اجازت دے دی۔ منموہن سنگھ نے اس کے بعد اگلے 20 سال کا معاشی ایجنڈا بنایا۔ وزیر اعظم نے اپوزیشن سمیت تمام سٹیک ہولڈرز کو لوک سبھا میں اکٹھا کیا۔ بزنس مینوں، صنعت کاروں، پروفیسرز، بیوروکریٹس اور ججوں کو بھی پارلیمنٹ میں بٹھایا گیا۔ دھواں دار تقریریں ہوئیں، لوگوں نے ایک دوسرے کے گریبان تک پھاڑنے کی کوشش کی، لیکن آخر کار تمام لوگ 20 سالہ معاشی ایجنڈے پر رضامند ہو گئے۔ یہ منموہن سنگھ کی بہت بڑی اچیومنٹ تھی۔ اس ایک فیصلے نے بھارت کا مقدر بدل کر رکھ دیا۔ اٹل بہاری واجپئی اس زمانے میں اپوزیشن لیڈر تھے، وہ بھی منموہن سنگھ کا احترام کرتے تھے، اور منموہن سنگھ بھی۔ نرسیما راؤ کے زمانے میں وزارت خزانہ نے کھاد کی قیمت میں $4 اضافہ کر دیا۔ بھارت کے کسانوں نے اس پر وبال کھڑا کر دیا۔ اپوزیشن نے یہ معاملہ اٹھا کر پارلیمنٹ کو مچھلی منڈی بنا دیا۔ میڈیا نے بھی وزیر خزانہ کے لتے لینے شروع کر دیے۔ منموہن سنگھ نے قیمتیں کم کرنے سے انکار کر دیا۔ وزیر اعظم عوامی دباؤ میں آ گئے اور انہوں نے وزارت خزانہ پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ منموہن سنگھ نے وزیر خزانہ بنتے وقت وزیر اعظم سے وعدہ لیا تھا کہ یہ ان کے کام میں مداخلت نہیں کریں گے، چنانچہ سردار نے استعفیٰ دے دیا اور گھر جا کر بیٹھ گئے۔ وزیر اعظم نرسیما راؤ نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی، مگر یہ نہ مانے۔ آپ بھارتی حکمرانوں اور سیاستدانوں کا کمال دیکھیے۔ وزیر اعظم نے اپوزیشن لیڈر اٹل بہاری واجپئی سے ملاقات کی اور انہیں منموہن سنگھ کے گھر بھجوا دیا۔ آپ اب صورتحال دیکھیے، کھاد کی قیمتیں وزیر خزانہ نے بڑھائیں، ایشو اپوزیشن نے اٹھایا، اور اپوزیشن کے دباؤ کی وجہ سے وزیر خزانہ نے استعفیٰ دے دیا۔ یہ اپوزیشن کی سیاسی کامیابی تھی اور واجپئی صاحب کو اس کا ڈھول بجانا چاہیے تھا، لیکن اس کے برعکس وزیر اعظم کی درخواست پر وزیر خزانہ ان کے گھر گئے اور انہیں استعفیٰ واپس لینے پر مجبور کرنے لگے۔ واجپئی اور منموہن سنگھ کے طویل ڈائیلاگ کے بعد یہ طے ہوا، وزیر خزانہ اضافے میں سے $2 کم کر دیں گے۔ اس سے حکومت اور اپوزیشن دونوں کی عزت بچ جائے گی اور کسانوں کو بھی فائدہ ہو جائے گا۔ منموہن سنگھ نے اگلے دن قیمتوں کے اضافے سے $2 کم کر دیے اور یوں واجپئی کی وجہ سے یہ معاملہ نبٹ گیا۔ آپ نے یہ دونوں واقعات پڑھے، آپ اب دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، اگر پاکستان میں آج کی حکومت کو آج کی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر پاکستان کا 20 سال کا ایجنڈا طے کرنا پڑے تو کیا یہ کریں گے؟ اور دوسرا سوال، اگر ہمارے وزیر خزانہ اورنگزیب مستعفی ہو رہے ہوں تو کیا میاں شہباز شریف کی درخواست پر عمر ایوب یا عمران خان کے گھر جا کر انہیں راضی کریں گے؟ آپ کا جواب یقیناً نہ ہوگا، اور ہم آج اس نہ کی وجہ سے عالمی دوڑ میں پیچھے ہیں اور بھارت ہم سے بہت آگے ہے۔ اور آپ یقین کریں، ہم جب تک اپنے سسٹم میں منموہن سنگھ جیسے لوگ تلاش نہیں کریں گے اور واجپئی اور نرسیما راؤ جیسے بڑے دل پیدا نہیں کریں گے، ہم اس وقت تک اسی طرح در در بھیک مانگتے رہیں گے۔